नाजरीन, शाम के मौजूदा हालात इंतहाई बदतरीन हैं। दिन ब दिन सूरत हाल बिगड़ती जा रही है। हुकूमत का खात्मा हो गया है और मुल्क के कई हिस्सों पर बागियों ने कंट्रोल हासिल कर लिया है। दूसरी तरफ हुकूमत ख़त्म होने के बाद इसराइल ने दमिश्क में मौजूद शाम के असला डिपो समेत कई मुकामात पर हमला कर दिया है। मगर इस सारी सूरत हाल में शाम में मौजूद एक इंतहाई मुक़द्दस मुकाम हज़रत सैयदा बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का मज़ार मुबारक है, जो साबका दारुल हुकूमत दमिश्क में वाक़ है। क्या सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के रोज़े पर बमबारी हुई? कौन लोग हैं जो इस अजीम मुकाम को ख़त्म करना चाहते हैं, और अब तक रोज़े की हिफाजत कौन कर रहा है? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। और आज हम आपको शाम में मौजूद इस रोज़े और शाम के शिया सुन्नी फसादात के हवाले से मुकम्मल मालूमात फराहम करेंगे। नाज़रीन, चाहे वो दौलत इस्लामिया की जानब से किए गए खुदकश धमाके हों या दीगर पुरतशद्दद वाक़यात, गुज़िश्ता एक दहाई के दौरान दमिश्क के जनूब में वाक़ सैयदा ज़ैनब नामी इलाका अक्सर शह सुर्खियों की जीनत रहा है। इस दौरानिए में यहाँ वाक़ सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का मज़ार कई सियासी और अस्करी मुहिमात का मरकज़ रहा है। जिस जगह ये मज़ार वाक़ है, इसके इर्द गिर्द का इलाका वक्त के साथ दमिश्क के मुज़ाफ़ात में वाक़ एक आम से गांव से बदल कर खित्ते के अहम तरीन शहर का रूप इख्तियार कर चुका है। मगर मजलूम बीबी के इर्द गिर्द हर वक्त गोलियों और धमाकों की आवाज़ें गूंजती रही हैं, और आज भी यही सूरत हाल बरकरार है। नाज़रीन, मुतअद्दिद मौरखीन और शिया रिवायात के मुताबिक वाक़या करबला सन 61 हिजरी 680 ईस्वी को पेश आया। इस जंग में इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम, उनके अहले खाना और हामियों की एक बड़ी तादाद शहीद की गई। वाक़या करबला के बाद यजीद बिन मुआविया की फ़ौज इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम की दो बहनों हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा और हज़रत उम्मे कलसूम सलामुल्लाह अलैहा समेत दीगर औरतों और बच्चों को कैद करके कूफ़ा ले आई। तारीख़ी हवालों के मुताबिक ये तमाम कैदी 12 मुहर्रम को कूफ़ा पहुँचे, और रिवायात के मुताबिक इस सफ़र के दौरान कैदियों के साथ ज़ालमाना और हत्तक आमेज़ सलूक रवा रखा गया। कूफा में असीरी के दौरान सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा अपने साथ कैद बनु हाशिम से ताल्लुक़ रखने वाले असीरान करबला के रहनुमा के तौर पर उभरी। बाद अज़ां उन्हें कूफा के गवर्नर अबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद मालून ने दमिश्क भेज दिया। रिवायात में आता है कि दमिश्क में सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा और यजीद इब्न मुआविया का आमना सामना हुआ, और हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने अपना मशहूर खुतबा इरशाद फरमाया, जिसमें उन्होंने यजीद पर कड़ी तनकीद की। इस खुतबे में उन्होंने कहा कि अपनी मंसूबाबंदी कर लो, हर मुमकिन कोशिश कर लो, मगर खुदा की कसम तुम हमारी याद को नहीं मिटा पाओगे, ना ही हमारे पास मौजूद वही को ख़त्म कर पाओगे, और ना ही तुम खुद पर लगे इस धब्बे को मिटा सकोगे। तुम्हारी राय की कोई हैसियत नहीं, और तुम्हारे दिन गिने जा चुके हैं। जिस दिन मनादी पुकारेगा तो तुम्हारा ये इत्मीनान बिखर जाएगा। ज़ालिमों पर खुदा की लानत हो। नाज़रीन, सैयदा बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की वफ़ात सन 62 हिजरी 681 ईस्वी में हुई। मुसलमानों, ख़ुसूसन अहले तशीह फ़िरके से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हर साल 15 रजब को उनका यौम वफ़ात मनाते हैं। नाज़रीन, सैयदा ज़ैनब बिनते अली की तदफ़ीन की जगह तनाज़े का बायस रही है। कुछ रिवायात के मुताबिक सैयदा ज़ैनब की वफ़ात मदीना में हुई। बाद मौरखीन का कहना है कि सैयदा ज़ैनब ने बाद अज़ान शाम का रुख किया, जबकि बाद रिवायात के मुताबिक सैयदा ज़ैनब को करबला में पेश आए वाक़यात का तज़किरा करने पर जलावतन करके मिस्र फेंक दिया गया था। मौरखीन की इस मामले पर मुतअद्दिद आरा के बायस हतमी तौर पर यह बताना मुमकिन नहीं कि उन्हें कहाँ दफन किया गया। आया उनकी कब्र दमिश्क में वाक़ मज़ार में है या काहिरा की सैयदा ज़ैनब मस्जिद में। मिसाल के तौर पर मौरख तिबरी के मुताबिक उनकी कब्र काहिरा में मौजूद 3री सदी हिजरी के एक मज़ार में मौजूद है, जबकि दीगर तारीख़ी हवालों से मालूम होता है कि फ़ै रिवाया दमिश्क के मुज़ाफ़ाती इलाके का पुराना नाम मेवाक़ मज़ार सैयदा ज़ैनब और उम्मे कलसूम के लिए वक्फ़ है। इस बात में भी इख्तलाफ है कि सैयदा ज़ैनब के साथ उनकी बहन उम्मे कलसूम मैदान करबला में मौजूद थीं या नहीं। अलबत्ता वक्त गुजरने के साथ साथ दमिश्क के मुज़ाफ़ात में वाक़ मज़ार बड़ी मजहबी इबादतगाह में तब्दील हो गया, जहाँ हर साल दुनिया भर से लाखों ज़ायरीन आते हैं। इस बात से कतई नज़र कि अब भी ये बहाम मौजूद है
کہ آیا واقعی سیدہ زینب کی آخری آرامگاہ ہے بھی کہ نہیں۔ ناظرین، سن 1967 میں یہاں فلسطینی پناہ گزین اور گولان سے بے دخل ہونے والے شامی پناہ گزینوں کے 2 کیمپ قائم کیے گئے، جن میں سے ایک کو اسیت کیمپ کہا جاتا ہے۔ 20ویں صدی کے وسط سے اور 21ویں صدی کے آغاز تک یہ خطہ بنیادی طور پر فلسطینی پناہ گزینوں اور گولان سے تعلق رکھنے والے شامی پناہ گزینوں کی آبادیوں سے آباد تھا۔ 1980 کی دہائی میں یہاں کی آبادی کی اکثریت پناہ گزینوں پر مشتمل تھی۔ اس علاقے کے درمیان سے ایک سڑک دمشق کی طرف جاتی ہے، جو اس علاقے کو 2 حصوں میں تقسیم کرتی ہے۔ سڑک کے دونوں جانب کے علاقوں پر 4 حصوں میں تقسیم کیے گئے کچھ علاقے ہیں، جس کے وسط میں مزار موجود ہے۔ یہاں کا سب سے نمایاں سیاحتی علاقہ جنوب اور مشرقی محلہ ہے، جہاں سیدہ زینب سلام اللہ علیہ کا مزار واقع ہے۔ علاقے کے اس حصے میں ہوٹل اور بھیڑ بھاڑ والے بازار شامل ہیں۔ فلسطینی کیمپ اس محلے کے مخالف سمت میں جنوب مغرب میں واقع ہیں۔ جہاں تک اس علاقے کے علاقائی باشندوں کا تعلق ہے تو وہ شمال مشرق میں واقع محلے میں رہائش پذیر ہیں۔ اس جگہ کو الاراکین سٹریٹ کے نام سے جانا جاتا ہے۔ سن 2003 میں عراق پر امریکی حملے کے بعد اس علاقے میں بسنے والی عراق کی آبادی میں نمایاں اضافہ ہوا۔ ناظرین، اس علاقے میں ایرانیوں کی دلچسپی 1979 میں ایران میں آنے والے اسلامی انقلاب کے بعد شروع ہوئی۔ کیونکہ ایران شیعہ ملک ہے، اس لیے شیعہ حضرت زینب سلام اللہ علیہ سے سنیوں کی نسبت زیادہ عقیدت اور محبت رکھتے ہیں۔ مزار کی پرانی عمارت کی بحالی کا کام ایرانی طرز پر شروع ہوا۔ گنبدوں اور میناروں میں سجاوٹ کے لیے نیلے رنگ کی ٹائلوں کا استعمال کیا گیا۔ اس کے بعد ایرانیوں نے اس مزار سے ملحقہ جائیدادیں خریدنا شروع کیں اور رفتہ رفتہ 1990 کی دہائی میں سیدہ بی بی زینب سلام اللہ علیہ کے مزار کا علاقہ ایک شہر میں تبدیل ہو گیا، جہاں ایرانی فنڈنگ سے اسکول، مدرسے اور ہاسپٹلز قائم کیے گئے۔ سن 2000 میں شام کے سابق صدر حافظ الاسد کی موت کے بعد اس علاقے کی حدود مزید وسیع ہوئی اور یہ علاقہ خطے میں موجود ایرانی شیعہ حکام اور شخصیات کا ہیڈ کوارٹر بن گیا۔ شام میں جاری جنگ کے دوران یہ علاقہ بیروت کے جنوبی مضافاتی علاقے کے طرز پر ایک بڑے شہر میں تبدیل ہو گیا۔ اب یہاں بنیادی طور پر ایرانی، افغان اور عراقی شیعہ آباد ہیں، جن کی تعداد ہزاروں میں ہے۔ ناظرین، یہاں ایرانی اثر و رسوخ اس حد تک پھیل گیا کہ آیت اللہ خامنائی کے نمائندے ان کی جانب سے جمعہ کا خطبہ پڑھنے لگے۔ ان کے مطابق مذہبی سیاحت، خصوصاً شیعہ زائرین کی تعداد میں مسلسل اضافے کے نتیجے میں مقامی باشندوں نے اس علاقے کے مشرق اور جنوب مشرق میں ہوٹلز اور رہائشی عمارتیں تعمیر کرنی شروع کر دیں۔ حضرت زینب سلام اللہ علیہ کے مزار کی آفیشیل ویب سائٹ کے مطابق 6 صدی ہجری سے اس مزار کا انتظام شام کے المرتضیٰ خاندان کے ہاتھ میں ہے۔ اس خاندان کے سید حسین بن شیخ الاسلام موسیٰ نے روایا گاؤں میں اپنی جائیدادیں اس مزار کے لیے وقف کر دیں۔ آج تک ان کا خاندان شام کی وزارت اوقاف کے ساتھ مل کر مزار کے انتظامی و نگرانی امور دیکھتا رہا ہے۔ شام میں گزشتہ 1 دہائی سے زیادہ عرصے سے جاری خانہ جنگی کے دوران یہ علاقہ ان شیعہ جنگجوؤں کی توجہ کا مرکز بن گیا جو سنی شدت پسند گروہوں سے سیدہ زینب سلام اللہ علیہ کے مزار کو محفوظ رکھنے کے لیے آئے۔ آج سیدہ زینب کا مزار محض مذہبی اہمیت نہیں رکھتا، بلکہ اس مزار کی مذہبی شناخت کو مزار کے دفاع کے لیے آنے والی شیعہ تنظیموں کے سیاسی رجحان سے الگ کرنا مشکل ہے۔ شام میں ہونے والی جنگ کے دوران بارہا سیدہ زینب کے مزار کا محاصرہ کیا گیا اور محاصرہ کرنے والے سفیانی تھے اور اس پر کئی بار بمباری کی گئی۔ اس مزار کے اطراف میں متحارف گروہوں کے درمیان شدید جھڑپیں بھی ہوئیں اور یہ علاقہ کئی سالوں سے میدان جنگ بنا رہا۔ ناظرین، اب چونکہ شام پر تقریباً باغیوں کا کنٹرول ہے اور باغی گروہ سنی ہیں نہ کہ شیعہ، انہوں نے حکومت سے بغاوت کی ہے جو کہ شیعہ تھی اور شیعہ نواز بھی تھی۔ حکومت نے یعنی بشار الاسد کی حکومت اور دیگر تنظیموں نے مل کر اس مزار کی کئی سالوں تک حفاظت کی، مگر اب اس کی حفاظت ممکن نظر نہیں آتی کیونکہ پورے علاقے پر باغیوں کا کنٹرول ہو چکا ہے۔ سوال یہ ہے کہ کیا وہ باغی جو آج سے پہلے سیدہ بی بی زینب سلام اللہ علیہ کے مزار پر حملے کرتے آئے ہیں اور بمباری کرتے رہے، کیا ان کے ہاتھوں سے اب یہ مزار محفوظ رہے گا اور اب کون اس مزار کی حفاظت کرے گا؟ اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد
ایک نئی تاریخی تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ دیکھتے رہیے info@ali۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔